पिया के लिए यूं सितम भी उठाना बड़ी बात है। उसको मालूम था कि पिया के लिए यूं सितम भी उठाना बड़ी बात है। और वो इशारा करे तो सूरज गिरे। अभी भाई जो मोजज़ात को बयान कर रहे थे, उन मोजज़ों में उन्होंने इस मोजज़े का भी जिक्र किया। तो हजरत आमना के घर की तरफ काबा झुक जाता है। शायर इस मोजज़े को बयान करते हुए हुजूर की उंगली से फिरे हुए सूरज को बयान करते हुए अपनी मोहब्बतों का इजहार यूं करता है कि वो इशारा करे तो सूरज फिरे। अरे जिनको काबा आलम भी सजदा करे। अरे चांद के दो टुकड़े भी होते पूरी कायनात ने उस वक्त देखा होगा। पूरी जब दुनिया ने उस वक्त देखा होगा तो शायर उसकी तस्वीर खींचता है कि वो इशारा करे तो सूरज फिरे। अरे जिनको काबा आलम भी सजदा करे। अरे चांद आलम की नजरों ने देखा मगर चांद आलम की नजरों ने देखा मगर इसमें गौहर दिखाना बड़ी बात है। अरे इसमें गौहर दिखाना बड़ी बात है। बात यह है कि एक मौजज़ा वो है जो करीमा का अपने ज़ाहिरी हयात में करते हैं। कभी सूरज मिलता है, कभी चांद के दो टुकड़े होते हैं। जब मौलाए कायनात की नमाज़ें असर कज़ा होती है, मौलाए कायनात की आंखों से आंसू निकलते हैं। कुछ कतरे रुखसारे रसूल पर गिरते हैं। मेरा रसूल आके खोलता है, फरमाया अली क्या हुआ, क्यों रोता है। अर्ज़ की या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज़े असर कज़ा हो गई। मेरे करीम आका ने इरशाद फरमाया अली नज़ामे मुस्तफा को मुकामे मुस्तफा पे कुर्बान कर दिया। तमाम अहबाब जानते हैं अगर नमाज खड़े होकर न पढ़ सको तो बैठ के पढ़ो। अगर बैठ के पढ़ने की हिम्मत ना हो तो लेट कर पढ़ो। अगर लेट कर भी ना पढ़ी जा सके तो अशारों के साथ ये शरीयत का असूल है, ये कायदा है, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर नाज़िल करदा है कमात का ये तफसील है। लेकिन जरा गौर करो कि जब नमाज़ असर मौलाए कायनात की कज़ा हुई तो आलम यह है कि नमाज किसी हालत में माफ नहीं। लेकिन जब हुजूर अस्सलातु वस्सलाम गोद के अंदर सर रख के लेटे हैं, हजरत अली ने नमाज असर को छोड़ा। नमाज वो जिसकी कसमें कुरान उठाता हो, जिसकी कसमें खालिक कायनात उठाता हो। नमाज असर कज़ा हुई हुजूर की, हजरत अली की आंखों से आंसू निकले, हजरत हुजूर अस्सलातु वस्सलाम के रुखसार पे गिरे। मेरे करीम आका ने आंखें खोली, फरमाया अली बता क्या क्यों रोते हो। अर्ज़ की या रसूलल्लाह नमाज़ असर कज़ा हो गई। हुजूर ने इरशाद फरमाया ए अली आज तूने नज़ामे मुस्तफा को मुकामे मुस्तफा पे कुर्बान कर दिया। नमाज ये है कि हर हालत में पढ़नी है, लेकिन तूने मेरी नींद को खराब नहीं किया बल्कि नमाज छोड़ दी। आज तूने निज़ाम को मुकाम पे कुर्बान किया। अब तू बता नमाज अदा पढ़ना चाहता है या कज़ा पढ़ना चाहता है। बस मेरे करीम आका ने जब ये पूछा तो हजरत अली भी खुश हो गए। जब दरियाए रहमत को जोश में देखा तो हाथ बांध के अर्ज़ फिदा का या रसूलल्लाह या रसूलल्लाह मैं कुर्बान हो जाऊं। अब तो मैं नमाज अदा पढ़ना चाहता हूं। बस इतनी बात कही, मेरे करीम आका खड़े हुए, उंगली का इशारा फरमाया, डूबा हुआ सूरज तारीख की आंखों ने देखा। आज भी कई किताबों में पलट के देखो, एक एक हरफ कहता है कि जब मौलाए कायनात के लिए सूरज फिरा उसकी चौकी लंबी मेरे मौला के चेहरे पे पड़ रही थी, बेसाख्ता कह रही थी अरे की मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या तो कदम तेरे हैं। और अंबिया जो दुनिया में भेजे उन्हें अता किए, लेकिन एक बात को ज़हन में रखना कि जो मौजूद अल्लाह ने मेरे महबूब को अता फरमाया वो किसी नबी को भी ना मिल सका। मिसाल के तौर पे ये हज का माह है जो पिछला गुजरा अभी बल्कि चल ही रहा है, ज़िलहज। जरा गौर कीजिएगा
اسی ماہ میں ایک ایسے نبی کو یاد کیا جاتا ہے کہ جس کی ایڑی زمین پہ لگے تو زمین آب زمزم نکالتی ہے۔ کتنا بڑا معجزہ ہے کہ حضور علیہ السلام، ذرا غور کیجئے گا کہ آپ کے جد امجد حضرت اسماعیل علیہ السلام کو یہ معجزہ عطا ہوا کہ جب وہ زمین کے اوپر ایڑی مارتے ہیں زمین سے پانی کا چشمہ نکلتا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اس زمین کے اوپر اپنا عصا مارتے ہیں، زمین سے پانی نکلتا ہے۔ اب پانی کی حقیقت دیکھو، کسی زمیندار سے پوچھ کے دیکھو کہ پانی زمین کے نیچے موجود ہے۔ صرف اگر کسی نے لینا ہو تو وہ اس زمین کو بور کرتا ہے، پھر اس کو پانی میسر ہوتا ہے۔ پتا چلا کہ زمین کے نیچے پانی تھا۔ اگر کسی نبی نے ایڑی مار کے نکالا تو یہ معجزہ ہے کہ ان کے امت کو بور کرنا پڑتا ہے اور نبی ایڑی مار کے نکال لیتا ہے۔ ذرا غور کرو، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب اس زمین کے اوپر ڈنڈا مارا تو زمین سے پانی نکلا۔ پتا چلا زمین کے نیچے پانی تھا، لیکن امت کو بور کرنا پڑتا ہے، نبی صرف ڈنڈوں سے پانی نکال لیتا ہے۔ یہ تو انبیاء کو عطا ہوئے معجزے۔ اب آؤ میرے کریم آقا کی طرف۔ میرے کریم آقا صحابہ کے ساتھ ہے، سرائی علاقہ ہے، دور دور پانی کا نام و نشان نہیں ہے۔ صحابہ کی حلقوں سے زبانیں باہر آ رہی ہیں، پیاس کی شدت ہے، بارگاہ رسالت میں حاضر ہوتے ہیں، ہاتھ باندھتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پانی کی بہت پیاس ہے، پانی کی شدت ہے، ہمیں پیاس کی شدت ہے، ہمیں پانی چاہیے۔ میرے کریم آقا نے نہ زمین کو مارا کچھ، نہ آسمان کی طرف اپنا ہاتھ اٹھایا، بلکہ میرے کریم آقا نے وہ معجزہ دکھایا جو کسی مائی کے نار کی ضرورت نہیں، بس میرے آقا نے انگلیاں آگے کی، انگلیوں سے چشمہ نکلا۔ اب ذرا غور کرو کہ ایک طرف نبی کا عالم یہ تو زمین پہ ایڑی مارے اپنے زمزم نکالے، ایک طرف ایک نبی کا عالم یہ وہ اپنے عصا سے پانی نکالے۔ لیکن کبھی انگلیوں سے پانی نکلتا بھی کسی نے دیکھا؟ اگر نہیں تو پتا چلا جو میرے کریم آقا کو اللہ نے انفرادیت عطا فرمائی وہ کسی کو بھی نہ عطا ہو سکی۔ صرف مثال کے طور پہ ایک دوسری بات بتا کے ایک اور سماعت کر لیجئے واقعہ جو معجزہ کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس یہ معجزہ تھا، وہ مردوں کو زندہ کر دیتے۔ اگر میرے اہل علم بھی محفل میں تشریف فرما ہوں گے، ذرا غور کیجئے گا کہ اگر کسی بھی کتاب میں کبھی یہ پڑھا کہ جس مردے کو عیسیٰ علیہ السلام نے زندہ کیا کیا اس کے اندر کوئی نئی روح ڈالی؟ آپ چاہے جون سی مرضی کتابوں کو کھنگال لیجئے گا، چاہے کسی بھی عالم دین سے اس کے متعلق پوچھ لیجئے گا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جس مردے کو زندہ کرتے اس کا حال یہ تھا کہ جون سی روح اس کے جسم سے نکلی وہی اندر آتی، نئی روح کبھی نہیں ڈالتی۔ اب ذرا غور کیجئے گا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے جتنے بھی مردہ زندہ کیے وہ کیے کہ جن مردوں سے جو روح نکلی تھی بس انہیں واپس پلٹ دیا۔ اب میرے کریم آقا کا معجزہ سینکڑوں مرتبہ آپ نے سنا ہوگا کہ ابو جہل ہاتھوں کے اندر کنکریاں لے کے آیا، پتھر لے کے آیا اور آ کے عرض کرتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ کو نبی مان لوں گا اگر آپ یہ بتا دیں کہ میرے ہاتھ کے اندر کیا ہے، میری مٹھی میں کیا ہے۔ حضور علیہ السلام کی ذات مقدس نے ارشاد فرمایا کہ ابو جہل میں بتاؤں یا جو مٹھی میں ہے وہ بتا دے۔ ذرا غور کیجئے گا اس کی وجہ صرف اتنی تھی، یہ بات کہنے کی وجہ اتنی تھی